खिड़की से कोई शख्स आता है और इनके सर में गोली मारकर फरार हो जाता है। पुलिस को इनके शौहर पर शक होता है और जब उनको गिरफ्तार किया जाता है तो वो इतराफ करते हैं कि हाँ, मैंने ही अपनी बीवी को कत्ल करवाया। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज की नई प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज़ के बारे में बताने जा रहा हूं जो अपने कैरियर के पीक पर अपने शौहरों के हाथों कत्ल हुई। और इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी सेलिब्रिटी जिनका नाम है सना फ़ाखर, आपने इनको बहुत बड़ी बड़ी फिल्मों में, पाकिस्तानी ड्रामों में, हर जगह पर बहुत देखा होगा। इन्होंने आज एक बहुत सीरियस मैसेज रिकॉर्ड करवाया है जिसमें उन्होंने ये बताया है कि मुझे मेरे एक्स हस्बैंड और ससुर की तरफ से बहुत धमकियां मिल रही हैं और मैं ये मैसेज इसलिए रिकॉर्ड करवा रही हूँ, दुनिया तक अपनी आवाज़ इसलिए पहुंचा रही हूँ क्योंकि मैं माजी की बड़ी बड़ी एक्ट्रेस की तरह इबरत का निशान नहीं बनना चाहती अपने शौहर के हाथों। दोस्तों, सना ने 2008 में मशहूर बिजनेसमैन फखर इमाम से शादी की थी और ये शादी मोहब्बत की थी और इस शादी के बहुत चर्चे थे और सबका ये कहना था कि ये शादी ज़्यादा देर तक नहीं चल पाएगी क्योंकि सना का बोल्ड लाइफ स्टाइल देखकर सबको ये लगता था कि ये मशहूर बिजनेसमैन इनके साथ ज्यादा देर नहीं गुजार पाएगा। लेकिन फिर सना और फखर ने 12 साल एक साथ गुजार के सबको हैरान कर दिया और फिर 2022 में एक बार फिर से सबको उस वक्त हैरान किया जब सना ने मीडिया पर आकर यह ऐलान किया कि हम दोनों एक दूसरे से अलग हो रहे हैं। दोनों ने एक दूसरे को बहुत ही अच्छे अंदाज में खुदा हाफिज कहा और लिखा कि हम दोनों एक दूसरे की खुशहाली और तरक्की के लिए अलग हो रहे हैं। लेकिन फिर न जाने ऐसा क्या हुआ कि इन 2 सालों में बात कत्लो गारत तक पहुंच गई और दोस्तों, सना ने जिस तरह से अपने मैसेज में कहा कि मैं माजी की बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज की तरह इबरत का निशान नहीं बनना चाहती जो अपने शौहरों के हाथों कत्ल हुई, तो मैं आपको बताता चलूं कि बॉलीवुड की एक बहुत बड़ी एक्ट्रेस जिनका नाम श्री देवी था। श्री देवी अपने दौर की हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस और बॉलीवुड की पहली फर्स्ट फीमेल सुपरस्टार थी। ये वो अदाकारा थी जिन्होंने चाइल्ड स्टार के तौर पर काम शुरू किया और फिर 14 साल की उम्र से ही हीरोइन आने लगी। राजेश खन्ना, अमरीश पुरी, धर्मेंद्र से लेकर अनिल कपूर, शाहरुख खान, सलमान खान, कोई ऐसा एक्टर नहीं था जिसकी ये हीरोइन न बनी हो। और फिर अनिल कपूर के भाई बोनी कपूर जो कि बहुत बड़े प्रोड्यूसर डायरेक्टर थे, उनका इन पर दिल आ गया और किसी भी तरह करके उन्होंने इनको हासिल कर लिया, जबकि वो इनसे उम्र में भी काफी बड़े थे और पहले से शादीशुदा भी थे और 2 बच्चों के बाप भी थे। श्री देवी के साथ शादी करने के बाद वो शादी काफी अरसे तक खुफिया रही। बिलाखिर उस शादी का ऐलान इनको करना पड़ा क्योंकि इनकी 2 बेटियां भी हो चुकी थी और इनकी जिंदगी बहुत ही हंसी खुशी गुजर रही थी। श्री देवी का कैरियर तो जवानी में बहुत ही पीक पर था, लेकिन इस उम्र में भी उनको बहुत ही फिल्में मिल रही थी और सुपरहिट फिल्में मिल रही थी और वो अपने काम में बहुत ही मगन थी। लेकिन फिर 2018 में श्री देवी अपनी बेटी के साथ दुबई में एक शादी अटेंड करने जाती है और यहाँ पर उनके शौहर उनके साथ नहीं जाते। लेकिन कुछ ही दिनों के बाद श्री देवी अपने शौहर को फोन करके कहती हैं कि मैं आपको बहुत मिस कर रही हूँ, आप फौरन यहाँ आ जाए। और उनके शौहर का कहना है कि मैंने फौरन फ्लाइट पकड़ी और दुबई पहुंच गया। वहां जाने के बाद हमने डिनर पर जाना था और श्री देवी को मैंने कहा कि तैयार हो जाओ। श्री देवी नहाने के लिए बाथरूम गई और वहां पर काफी देर लगा दी। मैंने आवाज दी लेकिन श्री देवी ने मेरी आवाज का कोई जवाब नहीं दिया और वहां पर खामोशी रही। बोनी कपूर का कहना था कि हमने डिनर का प्लान किया हुआ था और हम लेट हो रहे थे। जब उठकर मैं श्री देवी को देखने के लिए बाथरूम में जाता हूं तो मैं देखता हूं कि श्री देवी बाथटब में मुर्दा हालत में पड़ी हुई है। बोनी कपूर को दुबई में अरेस्ट कर लिया गया और उनकी पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में यह आया कि उन्होंने बहुत ज्यादा शराब पी ली थी जिसकी वजह से वो बाथटब में डूब के मर गई। ये केस दुबई और फिर इंडिया में भी चलता रहा और उन पर इल्जाम था कि उन्होंने अपनी बीवी को पहले शराब पिलाई और फिर बाथटब में डुबो के मार दिया। लेकिन पैसे के बलबूते पर कुछ ही अरसे के बाद ये केस भी खत्म हो गया और बोनी कपूर बाइज्जत रिहा भी हो गए। लेकिन श्री देवी को इंसाफ न मिल सका। दोस्तों, फिल्म स्टार नादरा पाकिस्तान की मशहूर तरीन अदाकारा थी और इनकी हर एक फिल्म सुपर हिट हुआ करती थी और बाज़ारे हुस्न से ताल्लुक रखने की वजह से ये एक बेहतरीन रकासा भी थी और जिस फिल्म में इनका डांस ना हो ऑडियंस को पसंद ही नहीं आती थी। और इनकी शोहरत का ये आलम था कि लोग घंटों लाइन में खड़े होकर इनकी फिल्म के लिए टिकट खरीदते और फिल्म देखते। लेकिन आपको एक बात जानकर यह हैरानगी होगी कि ये बाज़ारे हुस्न से ताल्लुक रखने के बावजूद नादरा ने अपनी जिंदगी में एक ही शख्स से मोहब्बत की, उसी से शादी की और फिर उसी से वफा निभाई। लेकिन नादरा का शौहर एक अयाश आदमी था जो आए दिन एक नई लड़की के साथ रंगरलियां मनाते हुए पकड़ा जाता था और यही नादरा और उनके दरमियान एक परेशानी का बायस था। इसी वजह से उनके दरमियान लड़ाई झगड़े रहते और एक दिन नादरा इन सारी परेशानियों से आजाद हो गई
ایک شام جب وہ اپنی فیملی کے ساتھ ڈنر کر کے واپس آ رہی تھی تو کچھ نامعلوم افراد نے ان پر گولیاں برسا کر ان کو جگہ پر ہی ہلاک کر دیا. لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ اسی گاڑی میں ان کے شوہر بھی موجود تھے اور بچے بھی موجود تھے, لیکن کسی کو بھی ایک خراش تک نہ آئی. ٹارگٹ صرف نادرا کو کیا گیا اور نادرا جگہ پر ہی ہلاک ہو گئی. پہلے تو اس قتل کو ڈکیتی کا نام دیا گیا, لیکن پولیس کی انویسٹیگیشن کے بعد پتہ چلا کہ یہ حملہ ان کے شوہر نے کروایا تھا. پھر ان کے شوہر کو گرفتار کر لیا گیا, لیکن طاقت اور پیسے کے بلبوتے پر وہ بھی رہا ہو گئے اور نادرا کو آج تک انصاف نہ مل سکا. دوستو, اب جس ہیروئن کی میں بات کرنے جا رہا ہوں, جن کے بارے میں اب آپ کو بتانے جا رہا ہوں, ان کی جوانی کو دیکھ کر لوگ رشک کھاتے تھے. اتنی حسین اور خوبصورت تھی, لیکن ان کا انجام اتنا دردناک ہے کہ سن کر آپ کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. یاسمین خان پاکستانی پشتو فلموں کی پہلی ہیروئن تھی. اس سے پہلے صرف پنجابی اور اردو فلمیں بنا کرتی تھی, لیکن یاسمین خان وہ پہلی اداکارہ تھی جنہوں نے پشتو فلموں میں کام کرنا سٹارٹ کیا. انہوں نے بچپن بہت ہی دردناک گزارا, کیونکہ ان کے والد کی ڈیتھ کے بعد ان کی والدہ نے دوسری شادی کر لی تھی اور سوتیلے باپ کے ساتھ رہنا ان کے لیے مشکل تھا. جب یہ جوان ہوئی تو ان کی خوبصورتی کے چرچے ہر طرف تھے, اور پھر ان کی ملاقات ایک پشتو فلموں کے ڈائریکٹر سے ہوئی اور انہوں نے ان کو فلم میں کام کرنے کی آفر کی اور انہوں نے اس آفر کو قبول کر لیا. پھر کیا تھا کہ دیکھتے ہی دیکھتے یاسمین خان ایک سپر سٹار بن گئی. یاسمین خان کی زندگی میں ان کی 3 شادیاں ہوئی, لیکن ان کا جو تیسرا شوہر تھا وہ بہت عیاش تھا. وہ آئے دن کسی نہ کسی لڑکی پر اپنی دولت لٹاتا رہتا, اور آخرکار ایک دن یاسمین خان اپنے گھر میں سو رہی تھی اور کھڑکی سے کوئی شخص آتا ہے اور ان کے سر میں گولی مار کر فرار ہو جاتا ہے. لیکن جب انویسٹیگیشن ہوتی ہے, پولیس کو ان کے شوہر پر شک ہوتا ہے, اور جب ان کو گرفتار کیا جاتا ہے تو وہ اعتراف کرتے ہیں کہ ہاں, میں نے ہی اپنی بیوی کو قتل کروایا. لیکن اس دردناک انجام پر بھی یاسمین کو انصاف نہ ملا اور دولت اور طاقت کے بلبوتے پر ان کے شوہر بھی رہا ہو گئے. دوستوں, نوشہرہ سے تعلق رکھنے والی ایک ایسی سنگر جو دکھنے میں بہت ہی حسین تھی اور گانے میں بہت ہی سریلی تھی. ان کے شوہر بیرون ملک رہا کرتے تھے اور ان کے چاہنے والوں کی تعداد لا تعداد تھی, لیکن ان کا انجام دیکھنے کے بعد بہت سارے لوگ آج تک اس واقعے کو بھول نہیں پائے. ان کے شوہر جو بیرون ملک رہا کرتے تھے وہ کچھ دنوں کے لیے پاکستان آتے اور پاکستان آنے کے بعد اپنی بیوی سے کچھ بات چیت کر رہے ہوتے ہیں اور ان دونوں کے درمیان لڑائی ہو جاتی ہے. لڑائی ہونے کے بعد یہ اپنی بیوی کو راضی کر لیتے ہیں اور ان کو بھلا پھسلا کر گاؤں لے جاتے ہیں, اور گاؤں پہنچتے ہی ان پر گولیوں کی بارش کر دیتے ہیں. ان کے جسم کا کوئی حصہ ایسا نہیں تھا جہاں سے گولی نے کراس نہ کیا ہو. اتنا دردناک انجام انہوں نے ریشم خان کو دیا کہ آج تک وہاں کے لوگ ان کا قصہ سن کر رو پڑتے ہیں. دوستو, ان ساری سیلیبریٹیز کے واقعات آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جن سیلیبریٹیز کی زندگیوں کو ہم دیکھ کر رشک کھاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ کیا کمال کی زندگیاں گزار رہے ہیں, کتنا روپیہ پیسہ ہے اور کیا رونق والی زندگی یہ گزارتے ہیں. دن میں رونق, رات میں چاندنی, جہاں جاتے ہیں فینس اکٹھے ہو جاتے ہیں اور کیا پیسے کی ریل پیل ہوتی ہے اور بس زندگی مزے کی گزر رہی ہوتی ہے. لیکن ان کی زندگیوں میں جو معاملات ہوتے ہیں, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں, بہت ہی عجیب و غریب ہوتے ہیں. ان کی زندگی میں جو مشکلات ہوتی ہیں, جو پریشانیاں ہوتی ہیں, وہ بھی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے. اور اسی طرح سے کچھ اداکارائیں امیر لوگوں سے شادیاں تو کر لیتی ہیں, لیکن جب پیسہ اور یہ سب کچھ ان کو مل جاتا ہے, کچھ تو بدل جاتی ہیں, لیکن کچھ اپنے شوہروں کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ نہیں کر پاتی ہیں, اور آخرکار ان کا انجام بہت برا ہوتا ہے. کیونکہ جس شخص کے ساتھ یہ شادی کرتی ہیں, یقیناً اس کے پاس پیسہ دیکھ کر شادی کرتی ہیں, اور جس کے پاس پیسہ ہوتا ہے اس کے پاس طاقت بھی ہوتی ہے, اور جس کے پاس طاقت ہوتی ہے وہ ہر شخص کو اپنے قابو میں رکھنا چاہتا ہے, اور جب وہ اس کے قابو میں نہیں رہتا یا تو وہ اسے الگ کر دیتا ہے یا پھر اسے مار دیتا ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ دولت اور پیسے کے نشے میں آپ ایسے لوگوں سے شادیاں مت کریں جس پر آپ کا انجام ایسا دردناک ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے, آپ کی حفاظت فرمائے, میری بھی حفاظت فرمائے, ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہمیں ایسی زندگی عطا کرے جس سے اس دنیا میں بھی عزت ملے اور آخرت میں بھی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور سمیر چودھری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.